अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं दाशमी। आप मुझे मेरे फेसबुक और यूट्यूब चैनल के ऊपर देख रहे हैं। आज बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट्स आई हैं जी, पाकिस्तान के अंदर से और पाकिस्तान के बाहर से भी। आर्मी की मीटिंग हुई है, गवर्नमेंट के लिए बहुत बुरी खबर आई है। और उसके अलावा इमरान खान के लिए जो है एक नई पॉलिसी बना दी गई है। वो क्या जो है वो उनकी अंदर की कहानी है, उसके ऊपर बात करेंगे। सबसे पहले शुरू करते हैं परवेज़ खटक से, जिन्होंने जी पीपल्स पार्टी से राब्ता कर लिया है। पीपल्स पार्टी के मकामी रहनुमा इलियास खान का कहना है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियंस के साबिक चेयरमैन परवेज़ खटक के पीपल्स पार्टी की मरकजी क़यादत से राब्तों का सिलसिला शुरू हो गया है। परवेज़ खटक की आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो से जो मुलाकात है वो भी बहुत जल्द एक्सपेक्टेड है। शहीद भुट्टो की बरसी के मौका पर परवेज़ खटक समेत सबके लिए पीपल्स पार्टी के दरवाजे खुले हैं, ये कहना है जी इलियास खान साहब का। और इस तरीके से परवेज़ खटक ने अभी तक जितनी भी लूज टॉक की है, सख्त तनकीद की है इमरान खान के अगेंस्ट, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अगेंस्ट, अपनी एक्स पार्टी के अगेंस्ट, तो वो अब जो है वो फ्रूटफुल फर्दर साबित होगी। जिस तरीके से वो अब हुकूमत के साथ रब्ता कर रहे हैं, बेसिकली पीपल्स पार्टी हुकूमत है, क्योंकि ख़ुद तो वो जीतने में फ़ेल हुए हैं, इलेक्शंस में किसी भी तरह की परफॉर्मेंस दिखाने में वो फ़ेल हुए थे। और उन्होंने ये चीज़ देख ली थी कि तनकीद करके इमरान खान को पाकिस्तान की आवाम ने उन्हें कुछ भी नहीं दिया, कोई वोट या कोई अप्रिसिएशन नहीं मिली, सिर्फ उनको जो है डिसरिस्पेक्ट का ही सामना करना पड़ा है। तो बहरहाल लेट्स सी व्हाट हैपेंस। इमरान खान की बात करें तो आज गौहर अली खान और शेर अफजल मरवत की मुलाकात होती है इमरान खान से जेल के अंदर, और वो आकर जो रिपोर्ट करते हैं सारी चीज़ से मुतल्लिक कि क्या चेंजेस कर दी हैं अडियाला जेल में। तो उनका कहना था कि एक ग्लास वॉल लगा दी है उन्होंने, ठीक है, कि इमरान खान और जो भी उनसे मिलने आएगा उसके बीच में अब एक वॉल हुआ करेगी। यू कैन नॉट टच इमरान खान, आप उनको टच नहीं कर सकते, आप उनसे जो है वो गले नहीं मिल सकते, हाथ नहीं मिला सकते। और फर्दर ये भी कहना था कि एक बल्ब या इस तरह की कोई चीज़ वो भी सीलिंग पर अटैच कर दी गई है, जिससे आई फियर, शेर अफजल मरवत कहते हैं कि मुझे डर है कि वो एक 360 डिग्री कैमरा है, ठीक है, जो हर चीज़ को ऑब्जर्व करेगा। कैमरा और हिडन कैमरास की अभी कल भी मैं रिपोर्ट कर रही थी, जो है वो पंचोता साहब ने बुशरा बीबी के कमरे में और वॉशरूम में और प्राइवेसी इन्वेड हो रही है, रिपोर्ट कर रहे थे कि वहाँ पर हिडन कैमरास लगे हुए हैं। अदालत को किसी को भेजना चाहिए चेक करवाने के लिए सारी चीज़ को, लेकिन वो मामला अभी तक सेटल डाउन होते नज़र नहीं आ रहे, क्योंकि आज जो है बुशरा बीबी के लिए भी कुछ खास अच्छा दिन नहीं रहा है। लेकिन बहरहाल तो बात यह है कि अभी इमरान खान से आप मिल नहीं सकेंगे डायरेक्टली फिज़िकल होकर। तो इसमें दो तीन बातें हैं। सबसे पहले तो ये कि शुरू में ये चीज़ भी अलाउड नहीं थी कि आप एक पेज भी अंदर लेकर जा सके। और इमरान गौहर अली खान कहते थे कि एक मुश्किल से हम एक टिशू के ऊपर इमरान खान से कुछ लिखवा के जो है वो बाहर ले आया करते थे। ऑफिसर्स अलाउड नहीं थे, पुलिस अकेले में मुलाकात करने की भी इजाज़त मिल गई थी, अब वो भी ख़त्म हो गई है, अब आप वो भी नहीं कर सकते। अब इस मीटिंग के दौरान वहाँ पर नोट ले रहे थे जो भी ऑफिसर्स वहाँ पर मौजूद थे। तो ये इस तरीके से ये नई तरह की ड्रामेबाजी अडियाला जेल में देखने को मिली है। तो अभी आप इम्पोर्टेंट इसका एस्पेक्ट आप खुद बताएं कि एक हिडन कैमरे और इस सारी चीज़ का फियर कॉन्स्टेंटली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान में हर एक को रहता है। तो अगर इमरान खान के साथ जब ये ग्लास वॉल नहीं भी मौजूद थी, तब भी जब पेज और आप पेन को लेकर अंदर जा सकते हैं, तो जो सी बातें आप अपने मुंह से नहीं बोलना चाहते, तो इमरान खान के लिए बहुत आसान हो गया था कि आप वो चीज़ें लिख दें, डायरेक्टली लिख के आप गौहर अली खान को कहेंगे जी ये जो डिटेल्स है ना यहाँ डिस्कस नहीं होंगी, डायरेक्ट बाहर जाके पढ़ो, ये मेरे फ्रंट के ऑर्डर्स हैं, डू दैट एज इट इज़, ठीक है। लेकिन अब वो चीज़ नहीं हो सकती। अब आपने जो बात करनी है आपको उसको बोलना पड़ेगा, वोकल होके बात होगी। और अगर बात होगी और वो शेर अफजल मरवत की बात सच है, तो वो 360 डिग्री कैमरा लगा है, तो आपकी एक एक मूवमेंट, लिखी हुई एक एक चीज़ और इमरान खान का बोला एक एक वर्ड जो है वो रिकॉर्ड होगा। वो अगर कैमरा रिकॉर्ड नहीं करता तो जो ऑफिसर्स मौजूद हैं वो सारी चीज़ को रिकॉर्ड करेंगे। तो ये मामला जो है इमरान खान के साथ किए गए हैं। डोंट फॉरगेट कि जब आपका ओपोनेंट वीक हो जाता है तब आप उसके लिए नई स्ट्रेटजीज सोचना छोड़ देते हैं, तब आप थोड़े से चिल होकर बैठ जाते हैं कि करने दो, इसका जो दिल करता है, जिससे मिलना है मिले, जो पेज बुक कॉपी लेकर जानी है आप लेकर जा सकते हैं। लेकिन कंसिडरिंग कि इस वक्त इमरान खान की सारी सिचुएशन को गवर्नमेंट की तरफ से अपग्रेड कर दिया गया है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए मुश्किलात, इमरान खान के लिए मुश्किलात को इजाफा करने के लिए ये सिचुएशन बनाई गई है, तो आप अंदाज़ा इस चीज़ से लगा सकते हैं कि किस हद तक इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ फेल हुई है। एक ये बात हो जाती है। अगर हम जो है आज आर्मी की
جو ایک بہت امپورٹنٹ کور کمانڈر کانفرنس ہوئی ہے اس کے اوپر بات کریں تو جی کور کمانڈر کانفرنس نے مسلح افواج کی حوصلہ شکنی کے لیے بدنیتی پر مبنی پروپیگنڈا مہم پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ الزامات کا مقصد فوج اور عوام میں درار ڈالنا ہے، ایسے عناصر کے خلاف قانون اور آئین کے مطابق سخت کارروائی کو یقینی بنایا جائے۔ یہ بہاول نگر کے ایشو کے بعد جو ہے یہ بات کرنا زیادہ ضروری جو ہے ہو گیا ان کے لیے، کیونکہ اس وقت آرمی کو بہت زیادہ کرٹیسائز کیا گیا تھا جس طریقے سے جتنے بھی، حالانکہ اسلام آباد آئی جی نے سارا جو ملبہ تھا وہ پولیس کے اوپر ڈال دیا تھا، انہوں نے ساری چیز یہ کہہ دی تھی کہ جی یہ پولیس کی غلطی ہے، کچھ جو ہے وہ پروٹوکولز ہوتے ہیں جن کو آپ کو فالو کرنا پڑتا ہے، جب آپ نہیں کرتے تو پھر یہ رزلٹ ہوتا ہے۔ تو آرمی کی انہوں نے بیسیکلی ساری غلطی مائنس کر دی تھی، اور اس سارے ویڈیو بیان کے باوجود جو میرا خیال ہے اراؤنڈ اباؤٹ 6 منٹ کا تھا، سٹل آرمی کو کافی تنقید کا سامنا کرنا پڑا تھا سوشل میڈیا کے اوپر، اور ابھی ٹویٹر تو ویسے ہی بین ہے آپ کا۔ تو اس وجہ سے اس کانفرنس کے دوران اس چیز کو ایڈریس کیا گیا ہے کہ اس طرح کی جو بات چیت ہے اور اس طرح کا جو کرٹیسزم ہے اس کو برداشت نہیں کیا جائے گا، اس کے خلاف سخت کارروائی ہوگی۔ اس کے علاوہ جس میں فلسطین سے متعلق بھی بات چیت ہوئی ہے، بلوچستان میں جو لوگوں کے ساتھ معاملات چل رہے ہیں، جو وہاں پر انوسنٹس کے ساتھ معاملات ہو رہے ہیں، اس کو ایڈریس کیا گیا ہے۔ کشمیر کے معاملے کو ایڈریس کیا گیا ہے، پاکستان کی جو پالیسیز ہیں، چین کے ساتھ تعلقات ہیں، دہشت گردی ہے، اس ساری چیز کے اوپر بات ہوئی ہے، اور یہ کور کمانڈرز کو آرڈر دیے گئے ہیں کہ دہشت گردی کسی بھی لحاظ سے کسی بھی پاکستان کے کونے سے الاؤ نہیں ہوگی۔ لیکن ایک چیز یہاں پر جو ڈسکس نہیں ہوئی وہ تھی گارڈین کی رپورٹ جو انڈیا سے متعلق انہوں نے پوسٹ کی تھی کہ انڈیا نے پاکستان میں 2019 سے آنورڈز ابھی تک 20 سے زیادہ پاکستانیوں کو پاکستان کے اندر ٹارگٹ کر کے قتل کیا ہے۔ اب کور کمانڈر جو میٹنگز ہوتی ہیں وہاں پر جرنلسٹ الاؤ نہیں ہوتے، آئی انڈرسٹینڈ وائی، اچھی بات ہے، یہ بہت سینسٹیو انفارمیشن وہاں شیئر ہو رہی ہوتی ہے، اور وہاں پر میرا نہیں خیال کہ کیمراز الاؤ ہونے چاہیے یا جرنلسٹ الاؤ ہونے چاہیے، تو اس لحاظ سے اٹس اوکے۔ تو ابھی جو بھی انفارمیشن آپ تک پہنچتی ہے کہ کور کمانڈر کانفرنس میں کیا معاملات گئے تو وہ آئی ایس پی آر کے تھرو ہوتا ہے، اور آئی ایس پی آر اگر آپ سے شیئر نہیں کرتے یہ انٹیلیجنس ریلیٹڈ انفارمیشن، یہ کانفیڈینشیل انفارمیشن کہ ہم نے جو ہے را سے ریلیٹڈ کیا معاملات وہاں پر طے کیے ہیں، تو وہ اٹس فائن۔ ہو سکتا ہے انہوں نے کوئی اندر کھاتے بات کی ہو، انہوں نے کوئی جو ہے وہ اس کو ٹارگٹ کرنے کے لیے یا اس کو ایک انٹیلیجنس کے پرسپیکٹو سے انٹیلیجنس سٹائل میں ریٹیلیٹ کرنے کا بھی پلان کیا ہو کہ را کے ساتھ کیا کرنا ہے، جنہوں نے پاکستان کے اندر 20 پاکستانیوں کو مارا ہے۔ لیکن ایک چھوٹی سی سٹیٹمنٹ میرا خیال ہے بنتی تھی، تھوڑی بہت دینی چاہیے تھی، اچھا ہوتا اگر دے دیتے، کیونکہ آپ کی فارن منسٹری نے تو ایک بہت جرنل سی سٹیٹمنٹ اس سے متعلق دی تھی اور کہا تھا کہ انڈیا کا را کا دوسرے ممالک کے اندر ٹارگٹ کلنگ کرنا گلوبل ایشو ہے، تو اس کو گلوبل کمیونٹی کو ہینڈل کرنا چاہیے۔ یہ پاکستان کا سٹانس تھا، پاکستان کا سٹانس یہ نہیں تھا کہ پاکستان اس سے ریلیٹڈ جواب چاہتا ہے یا اس سے ریلیٹڈ وہ جو چاہے، اب جس حد تک بھی جانا پڑا وہ جائے گا اور اس معاملے کو سولو کرے گا، اور انڈیا کو اس طرح کا جواب دے گا کہ اگلی دفعہ کسی بھی پاکستانی کو پاکستان کے اندر ٹارگٹ کرتے ہوئے وہ 10 دفعہ سوچے۔ لیکن کوئی جواب پاکستان نے نہیں دیا تھا، اور ابھی عامر تانبا صاحب ابھی عامر تانبا جو بندہ ہے اس کو بھی لاہور میں قتل کر دیا گیا ہے نامعلوم لوگوں کی فائرنگ کی وجہ سے، اور یہ ایک بھارتی جو ٹیررسٹ ہے اس کے اوپر حملے کا ذمہ دار بندہ تھا۔ تو آج کی بہرحال کور کمانڈر کانفرنس میں جو ڈیٹیل باتیں گئی ہیں وہ آئی ایم شور آپ کو پتہ ہے، لیکن جو بات نہیں ہوئی آئی تھاٹ اس کے اوپر بات کرنا تھوڑا سا ضروری ہے۔ بٹ آئی ایم شور ہماری آرمی کے پاس اس سے ریلیٹڈ کوئی پلانز موجود ہوں گے اور ہونے چاہیے۔ پاکستان کی عوام ویٹ کرتی ہے، پاکستان کی عوام ایکسپیکٹ کرتی ہے کہ انڈیا کے ساتھ کے ایٹ لیسٹ جو معاملات ہیں اس میں جوابی کارروائی میں کوئی کمی نہ چھوڑی جائے۔ تو آئی اسٹل ایکسپیکٹ، میری اسٹل جو ہے نا ایکسپیکٹیشنز آئے ہیں کہ آرمی کی طرف سے اس سے متعلق کوئی بیان آئے، کیونکہ انٹیلیجنس سے متعلق بات ہو رہی ہے، اور سب سے امپورٹنٹ اس ساری چیز میں بات یہ ہے کہ آپ کہیں کہ ہاں بھائی نہ جواب آئے اٹس فائن، لیکن جو بھارتی منسٹر ہے اس نے اپنے منہ سے ایڈمٹ بھی کیا کہ جی ہم نے مارے ہیں، ہاں جی وی کلڈ پاکستانیز، وہ ٹیررسٹ تھے اور گھس کے ماریں گے اگر پھر سے ایسا حرکت ہوا۔ تو آرمی کو ہماری جو ہے منہ توڑ ان کا جواب دینا چاہیے۔
اور फैज़ाबाद धरने की बात करें तो उसमें जी फैज़ हमीद साहब के ऊपर एक्यूजेशंस थी और बहुत बात हो रही थी उनसे मुतल्लिक कि किस तरह से एक फॉर्मर DGISI को एक कमीशन के सामने पेश किया जा रहा है। तो आज जो है इंक्वायरी कमीशन ने 2017 के धरने की जिम्मेदारी उस वक्त शहबाज शरीफ की वजारत आला में कायम मुस्लिम लीग नून की पंजाब हुकूमत पर आयद कर दी। रिपोर्ट में कहा गया कि पंजाब हुकूमत की तरफ से मार्च की इजाज़त देना नामुनासिब अमल था। रिपोर्ट में फैज़ हमीद समेत फौजी अफसरान को क्लीन चिट दे दी गई है। रावलपिंडी के फैज़ाबाद के मकाम पर 2017 में तहरीक लब्बैक पाकिस्तान TLP के धरने और उस दौरान पेश आने वाले वाक़यात पर सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर बनाए जाने वाले इंक्वायरी कमीशन ने रिपोर्ट तैयार करके वफाकी हुकूमत को अरसाल कर दी है। वफाकी हुकूमत कौन है जी? वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की। और जो फैसला है इस कमीशन का वो किसके अगेंस्ट है? वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के, जो उस वक्त पंजाब के वज़ीर आला हुआ करते थे। वज़ीर आज़म उस वक्त जो है वो खाकान अब्बासी साहब थे, जिन्होंने एडमिट किया है कि जितने भी उस वक्त के ऑर्डर्स दिए गए थे या जो भी मामला चल रहे थे उन्होंने उसकी ज़िम्मेदारी कबूल की है। और इसमें किसी भी इदारे की इन्वॉल्वमेंट मौजूद नहीं थी, ये इंक्वायरी कमीशन ने कहा है। ISI इन्वॉल्व नहीं थी, कोई इदारा इन्वॉल्व नहीं था। लेकिन इसमें ये उन्होंने चीज़ मेंशन की है कि जो इदारे हैं, फ़ौजी इदारे हैं, उनको सिविल अमूर से दूर रहना चाहिए ताकि उनकी भी जो है वो एक साख्त बरकरार रहे, आवाम के साथ उनके ताल्लुकात बेहतर बने, उससे उनका एतमाद बढ़ेगा आवाम का उनके ऊपर। और इस तरीके से जो ये मुक़द्दस इदारा है इसकी इज़्ज़त पर कोई पॉइंट नहीं कर सकेगा। खैर कुछ तजावीज़ भी कमीशन की तरफ से पेश की गई हैं, जिसमें से एक में ये सिफारिश की है कि सुप्रीम कोर्ट वज़ीर आज़म के इंतज़ामी इख्तियारात के बारे में फ़ैसले पर असरनू गौर करे, तो थोड़ा लिमिट करें वज़ीर आज़म के इख्तियारात को, कुछ ज़्यादा ही जो है वो औकात से बाहर हो जाते हैं। पैमरा ऑर्डिनेंस और सोशल मीडिया से मुतल्लिक कवानीन में ज़रूरी तरामीम की भी तजवीज़ देते हुए अपनी ऑब्जर्वेशन में कहा कि एग्जेक्टिव को अपनी जिम्मेदारियाँ खुद अदा करनी चाहिए। इस्लामाबाद तैनाती से कबल पुलिस अफसरान को दुशवार इलाकों में तैनात किया जाए, अमन आमा हुकूमत की जिम्मेदारी है, दीगर शोबों को मुदाखलत से गुरेज करना चाहिए। पुलिस की भी थोड़ी सी जो है वो ट्रेनिंग हो, इनको मुश्किल जगहों पे पहले प्लेस करें, इनकी ट्रेनिंग बेहतर हो, फिर इस्लामाबाद में इनको लाया जाए, इनका बजट थोड़ा इंक्रीज़ किया जाए। और हुकूमत की ज़िम्मेदारी है इस तरह की हिफाजती अमूर और इस तरह के मामलात को हैंडल करना। और बाकी जितने भी इदारे हैं या ISI फ़ौज, इनको ये मुल्क के अंदर के मामलात से दूर रहना चाहिए। ये सिर्फ हुकूमत की जो है ना हैंडलिंग होती है, और आज ये चीज़ इस इंक्वायरी कमीशन ने कर दी है। शहबाज शरीफ साहब जो कि वज़ीर आज़म है इस वक्त, उन्हीं के अगेंस्ट ये फैसला आया। और अगर इमरान खान एट दिस मोमेंट बाहर आ जाते हैं, वो बड़ा टाइम उन्होंने इस सारे केस को, शहबाज शरीफ को, नून लीग को तनकीद की है, उसके ऊपर बनती भी थी। तो अगर इस वक्त वो बाहर निकल आते हैं, बहुत ज़बरदस्त उनके पास टॉपिक होगा बात करने के लिए, और प्रूफ्स के साथ, फैसले के साथ, ऑफिशियल फैसला सुप्रीम कोर्ट की तरफ से बनाई गई इस इंक्वायरी कमीशन ने जो पेश किया है, जिसमें पंजाब हुकूमत को ज़िम्मेदार ठहरा दिया गया है, वज़ीर आज़म जो है शाहिद खाकान अब्बासी, उनको ज़िम्मेदार ठहरा दिया गया है, और इस तरीके से मामला जाते हैं। तो बहरहाल जहाँ तक फैज़ हमीद साहब की बात है, फॉर्मर DGISI, उनका जो बयान सामने आया है तो उसके मुताबिक उनका कहना था कि 2017 में हुकूमत ने वज़ीर आज़म की सरबराही में धरना ख़त्म करने की ज़िम्मेदारी दी थी, और मुआहदे पर दस्तखत इसलिए किए क्योंकि तहरीक लब्बैक वाले मुआहदे पर आर्मी चीफ के दस्तखत चाहते थे। मुआहदे पर दस्तखत की इजाज़त ISI चीफ और आर्मी चीफ ने दी थी, क्योंकि उस वक्त वो खुद भी जो है वो DGISI नहीं थे, वो रिपोर्ट किया करते थे अपने सीनियर को। ISI के साबिक सरबराह का कहना था कि उन्होंने धरना मुनज़्ज़म नहीं बल्कि ख़त्म कराया था, जबकि तहरीक लब्बैक के माली मामलात की तहकीक नहीं की क्योंकि वो हमारे मैंडेट में नहीं था। तो क्लीन चिट और बिल्कुल बाइज़्ज़त, जिसको आप कहते हैं ना बाइज़्ज़त बरी कर दिया जाना, कि ये साइड बिल्कुल क्लीन है, इनकी कोई गलती नहीं है, और शहबाज शरीफ साहब कल्प्रेट है। कल्प्रेट नहीं, यानी उनकी गलती थी, उनको बेहतर इंतज़ामात करने चाहिए थे, ज़्यादा सोच समझ के इजाज़त देनी चाहिए थी। खैर सऊदी अरब का हाई लेवल डेलीगेशन इस वक्त पाकिस्तान में मौजूद है। ये 2 रोज़ा दौरे पर पाकिस्तान आया हुआ है। वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान जो है वो इसको लीड कर रहे हैं, और इस सारे की जो इनके एजाज़ में इस वक्त वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की तरफ से आज शाया भी दिया गया था। अरबों डॉलर की सरमायाकारी पाकिस्तान में जो है सऊदी अरब करना चाहता है, होगी या नहीं ये आपको हमेशा याद रखना चाहिए जी। ये तो प्लान्स फ्यूचर में भी नज़र आते हैं प्रैक्टिकल होते हुए। और उसके अलावा सऊदीया की तरफ से ये यकीन दहानी करवाई गई है कि पाकिस्तान को हम बिल्कुल भी अकेला नहीं छोड़ेंगे। ये किस तरह का अकेला नहीं छोड़ेंगे, ये क्लैरिफिकेशन की ज़रूरत है। इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में सऊदीया का स्टांस
جو ہے یہ رہا تھا کہ اسرائیل کو ڈیفینڈ کیا ہے انہوں نے ایران کے اٹیک کے اگینسٹ. یہ جو ہے جیروزلم پوسٹ نے جو ہے اس کو رپورٹ کیا تھا, اسرائیل ٹائمز نے, ہندوستان ٹائمز نے, اے بی سی نیوز نے, تو ملٹیپل جو اکنامک ٹائمز نے, تو یہ ملٹیپل کریڈیبل سورسز کی طرف سے یہ رپورٹ ہوتا ہے, اور سعودیہ کے اپنے ہی چینل کی طرف سے اس چیز کو کنفرم کیا گیا تھا. لیکن اس کے بعد سعودیہ کی طرف سے بیان آتا ہے کہ نہیں, ہم نے بالکل بھی سپورٹ نہیں کیا ہے اسرائیل کو, ہم ایران کے جو ہے اگینسٹ نہیں گئے ہیں, اس طریقے سے بات تھی. لیکن اس سعودیہ کی طرف سے ایک اور بات ضرور کی گئی ہے جو کہ یہ تھی کہ اکتوبر 7 کا جو اٹیک ہے وہ ایران نے کروایا تھا تاکہ وہ سعودیہ کے اور اسرائیل کے جو نارملائزیشن کے معاملات ہیں ان کو روک سکے, ان کو ڈیلے کر سکے. اب یہ انٹرنیشنل کریڈیبل سورسز کی رپورٹنگ آ رہی ہے, یہ بہت ضروری باتیں ہیں, سمجھ نہیں آتی ہیں, لیکن ایسے لگتا ہے کہ جیسے ایک سائڈ کو آپ کارنر کرنا شروع کرتے ہیں تو وہ یہ سوچتا ہے کہ اگر میں پھنسوں گا تو میں ساروں کو لے کے پھنسوں گا. تو ایسے معاملات اس وقت انٹرنیشنل پالیٹکس میں چل رہے ہیں کہ ہر کوئی ایک دوسرے کو تھوڑا تھوڑا کر کے ایکسپوز کر رہا ہے. وہ خود ایکسپوز ہوتا ہے, وہ خود ٹارگیٹڈ فیل کرتا ہے, تو وہ دوسرے کو بھی ٹارگیٹ کرنا شروع کر دیتا ہے. اس وقت سعودیہ کے ساتھ اپیرنٹلی یہ معاملات تھوڑے سے ہوتے نظر آ رہے ہیں. اس کے علاوہ جو ریٹیلیشن کا معاملہ ہے اسرائیل کی, اس میں رشیا کی طرف سے کہا گیا ہے کہ اگر ریٹیلیشن آئی تو رشیا ایران کو سپورٹ کرے گا, ویپن پرووائڈ کرے گا. نارتھ کوریا نے جو ہے وہ سپورٹ ایران کو جو ہے اس کا اعلان کر دیا ہے, اور رشیا کا فردر یہ بھی کہنا تھا یو این میں آج کہ جی کسی کی بھی ایمبیسی پر, کونسلیٹ پر اٹیک کرنا ایک انٹرنیشنل لا جو ہے اس کے اگینسٹ جاتا ہے, یا ہم نے بریچ کیا ہے انٹرنیشنل لا کو, تو ایران کا رائٹ تھا, یہ رشیا کہہ رہا ہے. لیکن میں آپ کو عید سے پہلے سے ایک چیز رپورٹ کر رہی ہوں, اور وہ ہے رفح, کہ رفح میں جو گراؤنڈ انویژن کے اسرائیل کے پلانز تھے. آئی ہیو بین ٹرائنگ ٹو پکچر دا ہول تھنگ کہ رفح ایک نارمل جو ہے وہ گراؤنڈ انویژن نہ ہوتی. اگر آپ 7 اکتوبر سے لے کے ابھی تک کی وار کو لے کر پریشان ہیں, تو جو رفح ہے وہ اس سے کہیں گنا جو زیادہ ایکسٹریم کے آپ کو معاملات دیکھنے کو ملتے, اور اس طریقے سے وہاں پر بہت زیادہ کیجوالٹیز اور یہ ساری چیزیں ہونی تھی. اور اسرائیل نے ڈیٹ سیٹ کر لی تھی, ڈسپائٹ کہ یو ایس نے اسرائیل کو ایڈوائز بھی کیا تھا, وارن بھی کیا تھا کہ گلوبل آئسولیشن ہو سکتی ہے, اسرائیل کو یو ایس سپورٹ نہیں کرے گا, جس کے جواب میں اسرائیل کا کہنا تھا کہ ہم اکیلے چلے جائیں گے ہمیں اگر کوئی نہیں بھی سپورٹ کرتا. اور میرا اس سارے انٹرنیشنل سینیریو کو لے کے یہی ٹیک ہے میرے انالیسس کے مطابق کہ تھوڑا سا یو ایس ایران ایک سیم پیج پر آ کے پہلے بھی کام کر چکے ہیں, اور ابھی بھی ان کی اس ہو سکتا ہے پاسبل کوشش سے اسرائیل کی جو رفح کی گراؤنڈ انویژن ہے اس کو ڈیلے کرنے کی کوشش ہو سکتی ہے, اور وہ ابھی ہو گیا ہے. نیوز کے مطابق, رپورٹس کے مطابق اسرائیل نے رفح کے گراؤنڈ انویژن کو, آفینسو پلان کو ڈیلے کر دیا ہے. یہی چیز میں بہت وقت سے رپورٹ بھی کر رہی تھی, اینڈ آئی واز وشنگ دس ہیپنز. جو گراؤنڈ انویژن کے پلان تھے, ہاؤس ٹو ہاؤس جو راستے میں آئی چیز اس کو چیک کریں, اور جو اسرائیل سٹائل ہے اس میں چیک کریں, وہ چیز ابھی اسرائیل کی طرف سے ڈیلے کر دی گئی ہے. بہرحال ابھی تک کے لیے نیوز میں اتنا ہی ہے. اگر آپ نے چینل کو فالو نہیں کیا ہوا تو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر ضرور کریں. اللہ حافظ.